अब्दुल गनी खान, ठीक है, आप बात करें। वजीर मोहतरम गवर्नमेंट का मौक़िफ़ देना चाह रहे थे, आप बात करें प्लीज। मैं 3 मिनट में खत्म करूं। ओके। स्पीकर से द 5000 साल ना पख्तूनियम, द 1400 साल ना मुसलमानियम और द 77 साल ना चिकम दे पाकिस्तानी। स्पीकर से द पख्तानो जरगे द 500 कोल न कीगी वो दादी मुंगा रवायात ती पख्तानो के चिकलम पाए लोकाबों दे साख्त रोशी या दे दो कसोनो जगड़ा रोशी या दे दो कोमुनो जगड़ा रोशी पाकि कबाइल और पख्तानो चिकम दे खपले फैसले के भी द खैबर पर मुकाम बंदे चिकम जरगा कीगी दादी वो फेडरेशन न दो दादी टोल पख्तून कौम दो चिदी पख्तून कौम वेल्ता जरगा कवी वो जरगे मुंगला दी खपल आबा व अजदाद ना चिकम दई दी 500 कोल ना तारीख पोते शवे दई नन वफाकी हुकूमत पे वो फेडरेशन मोंदे पाबंदी या कलदम कवल आया दा जरगा दी वो फेडरेशन दो आया दा जरगा दादी पीटीएम दो दादी वो फेडरेशन न दो दादी वो तंजीम न दो दा टोल दे पख्तून कौम जरगा दो ओ बा बिया पाबंदे कम शेलिंग कम हुकूमती फायरिंग स्पीकर से दे दगमल ते पोरा दे दग रियासत ते पोरा दगो कबोएलो खपल जुनूनम कुर्बान कड़ी दी डिस्प्लेशिम दी बुजुर्गम तबुशिवी दी माशियतम तबोशो पहाड़ को लकी चिकम दई यतीमोनम दी पहाड़ को लकी चिकम दई पंडा खोरम दो पहाड़ को लकी चिकम दई बुरा मोरम दो दे दग रियासत ते पोरा 77 साल दगो कबोएलो दे दग बॉर्डर चिकम दई बागैर तनगो सुकी दूरी कड़ी दो चिदे बोजावर नवाखला तन्नर तो तसावत पोरे नन चिकम दई जमो है बेवतनियम ज़दा खबरा कौम चिकम सड़ाई दे दगमल दे आईन वो दे दस्तूर खबरा कवी मुंगे मलगरी मुंगे मलगरतिया कहू स्पीकर से पदाबंदे करवई उशवा वफाकी हुकूमत मोहसिन नकवी चीफ सेक्रेटरी व जिला लेटर कवल जार रियासती दारुल्ला सवाल कौम जुली वतन नसम शिदा कबोइल नरमा वेजनो दामो है वतन ली दे दग वतन दे पोरा कश्मीर चा आजाद करे दे दगो कबोइल आजाद करे दे दगमल दे पोरा कुर्बानी चा वर कड़ी दगो कबोइल वर कड़ी दी स्पीकर से तशद्दुद दादी वे खबरें महालम न दाई मुज़ाकरात ते उकलाइशी दी खुश असलुबेन दे चिकम ने कोरो खसलाइशी मुसलिहात ते उकी फायरिंग कवल शेलिंग कवल दादी खबरें हाल न दाई ज़दायाम चिपदाई लोकाओ पता सीमा के बे नूर हालत खराब शी दे मुंग दे ख्वाइंदो दे माइंदो पचाड़ो बंदे चिकम ने मुखुना सरदी सरगी दे उखुना डाकी दी जन्नूर जोड़े गोने नशम का वाले करे मो बच्ची वेजनी ज़द दग रियासत ना वो दे रियासती दारुल्ला सोल कौम चिदी मुसालिहत ना करो अखला दे खुश असलुबे ना करो अखला दे मुज़ाकरातो ना करो अखला नो दे ताकत इस्तेमाल मकावा जा मरकेगम वो हाल चुपती मुसलमानों दिमो गुनाह से दो ज़ा अमल गोड़म ज़ा पखपल मदनियातो बंदे देखो इख्तियार गोड़म ज़ा पखपल सीमा के पखपल वतन का बुदे दल गोड़म ज़ा दे अमल खबरा कौम ज़ा दे खुशले खबरा कौम ज़ा दगमल दे कानून व दे आईन व दे दस्तूर खबरा कौम
خو د مو څوک خبره نه اوري د مو کسا په تېر شل کاله کې قبایلي ځوانان د دغې خاورې دپاره د دغه ریاست دپاره څومره خلکو قربانۍ ورکړې څومره شهیدان شول زه دا خبره کوم د خبرې مقصد مې دا و چې چیف سیکرټري وایي جي چې کوم دی لکه څنګه کونډي صاحب خبره وکړه نورو ملګریو خبره وکړه میجر صاحب خبره وکړه منسټر صاحب ایوان له یې وغوړو او پکار ده چې د ایوان په اعتماد کې اخیستل شوی وای چې ته په صوبه کې په یوه فیډریشن باندې پابندي لګوې کله دمکوې پکار ده چې د ایوان یې په اعتماد کې اخیستی وای د حکومت یې په اعتماد کې اخیستی وای نو سپیکر صاحب موږ نور په دا خاوره په دا سیمه په دا علاقه کې نه جنګ غواړو نه فساد غواړو نه تشدد غواړو موږ د امن خبره کوو خو یوه خبره زه کوم چې کم خلک کمې ریاستي ادارې دي هغو له ته یم چې دا کومه جرګه کېږي دا د پی ټي ایم نه ده دا د ټول پښتون قوم ده آیا ته د ټول پښتون قوم خلاف کاروایي کوې ته د پښتون خلاف کاروایي کوې د دغې سره به په دا سیمه او په دا وطن کې بدامني نور هم راشي حالات به د کنټرول نه ووځي د خوش نه د کور واخیستلی شي زه په اخره کې سپیکر صاحب تاسو هم شکریه ادا کوم چې ټیم هم راکړو خو ډېره انتهایي سیریس ایشو ده چې د مو ضلع ده د مو په ضلع کې د جرګه کېږي د پښتنو نن پکې شهیدان هم وشول زخمیان هم په هسپتالونو کې پراته دي نو سپیکر صاحب چې نور تصادم ونه شي نور شیلنګ پې ونه شي نور د طاقت استعمال پې ونه شي فوري تور باندې ریډکشن روکتام وکړلی شي ډېره مهرباني ډېره مننه